लेक्चर एजुकेशन सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट और एचएम के एग्ज़ाम्स की तैयारी करने वाले तमाम कैंडिडेट्स को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में फ़िलासफ़ी के बारे में आपको बताया था कि फ़िलासफ़ी की आगे से फर्दर दो कैटेगरीज़ हैं, जनरल फ़िलासफ़ी और एजुकेशनल फ़िलासफ़ी। जनरल फ़िलासफ़ीज़ के आगे फर्दर जो कैटेगरीज़ हैं वो आइडियलिज़म, रियलिज़म, नेचुरलिज़म, प्रैग्मेटिज़म और एग्जिस्टेंशियलिज़म है। पिछली वीडियो में मैंने आपको आइडियलिज़म के बारे में बताया था। आज मैं बात करने जा रही हूँ रियलिज़म के बारे में। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि रियलिज़म के एक्सपोनेंट्स कौन थे। रियलिज़म के जो एक्सपोनेंट्स थे वो अरिस्टोटल, जॉन लॉक, बर्टलैंड रसल, मुंशी प्रेमचंद। लेकिन जो मेजर रोल था इस फिलॉसफी के पीछे वो अरिस्टोटल का था। अरिस्टोटल जो कि स्टूडेंट ऑफ प्लेटो थे। अब एक लाइन यहाँ पे मैंने बहुत इंपॉर्टेंट लिखी हुई है कि अरिस्तो ने क्या किया था कि अपने टीचर प्लाटो से बगावत की थी और एक नई फिलॉसफी रियलिज़म की बुनियाद रखी थी। अब यहाँ पे अरिस्तो ने अपने टीचर प्लाटो से जो बगावत की थी वो इस सेंस में कि प्लाटो का ये कहना था कि मटेरियल थिंग्स की कोई इम्पोर्टेंस नहीं है, यानी कि मादी अशिया की बिल्कुल भी कोई अहमियत नहीं है। जो भी चीज़ अहमियत की हामिल है वो सिर्फ़ और सिर्फ हमारा माइंड है। जबकि अरिस्टोटल का ये कहना था कि मटेरियल वर्ल्ड जो है वो उसकी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, माइंड बजाते खुद इस मटेरियल वर्ल्ड का एक पार्ट है। तो चलिए अब देख लेते हैं रियलिज्म फिलॉसफी का क्रक्स। School of philosophy that gives more importance to material world and neglects ideas that originate in our mind। कि ये स्कूल ऑफ फिलोसफी है जिसमें मटेरियल वर्ल्ड मादी दुनिया को ज़्यादा अहमियत दी जाती है और जो आइडियाज़ हमारे माइंड में ओरिजिनेट होते हैं उसको ये टोटली इग्नोर करती है। यानी कि रियलिज़म फ़िलासफ़ी जो है ये आइडियलिज़म फ़िलासफ़ी के बिल्कुल अपोजिट है। उसके बाद इसके कीवर्ड्स या फंडामेंटल प्रिंसिपल्स की बात करते हैं कि फुली साइंटिफिक एटीट्यूड है, यानी सिर्फ इन चीज़ों को मानते हैं जिनको हम साइंटिफिकली प्रूव कर सकते हैं, जिनको हम साइंसी तौर पे साबित कर सकते हैं। रियलिज़म फ़िलासफ़ी सिर्फ उन चीज़ों को मानती है, यानी कि बेसिकली कंक्रीट ऑब्जेक्ट्स की बात की जाती है, जबकि आइडियलिज़म में अब्स्ट्रैक्ट ऑब्जेक्ट्स को इम्पोर्टेंस दी गई थी। सेकेंड की वर्ड जो है वो कि बेस्ड ऑन प्लूरलिस्टिक कॉन्सेप्ट, यानी एक से ज़्यादा खुदा को मानते हैं, जबकि आइडियलिज़म में एक खुदा को माना जाया गया था, जबकि रियलिज़म जो है वो इसके अपोजिट है, यहाँ पे एक से ज़्यादा खुदा को माना जाता है। फिर काज एंड अफेक्ट रिलेशनशिप एंड साइंटिफिक प्रिंसिपल्स आर यूनिवर्सल एंड यूनिवर्सली एक्सेप्टेड। क्योंकि यहाँ पे ये साइंटिफिक प्रिंसिपल्स की बात कर रहे हैं तो साइंटिफिक प्रिंसिपल्स में एक्सपेरिमेंटेशन और काज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप जो है इन सबको मद्देनज़र रखा जाता है। इसके बाद है इट बिलीव्स इन इम्पोर्टेंस ऑफ मटेरियल वर्ल्ड एंड द फोकस इज़ ऑन बॉडी और ऑब्जेक्ट्स। यानी कि यहाँ पे ये बात कर रहे हैं कि मटेरियल वर्ल्ड को ज़्यादा अहमियत दी जाती है, बॉडी की बात की जाती है, ऑब्जेक्ट्स की बात की जाती है, जबकि आइडियलिज़म में बॉडी की बजाय माइंड की बात की गई थी। बॉडी जो है एक मटेरियल थिंग है, जबकि माइंड जो है हमारा वो एक अब्स्ट्रैक्ट थिंग है। आप माइंड को देख नहीं सकते, जबकि आप अपने किसी भी चीज़ की बॉडी को देख सकते हो। बॉडी जो है वो कंक्रीट है, जबकि माइंड अब्स्ट्रैक्ट है। उसके बाद है प्रिंसिपल ऑफ एजुकेशन कि तालीम के असूल क्या होने चाहिए। रियलिज़म के मुताबिक एजुकेशन इज़ बेस्ड ऑन साइंस ओनली, यानी कि सिर्फ ऐसी तालीम दी जाए जिसकी बुनियाद जो है वो साइंस पर हो। एम्फेसिस ऑन बिहेवियर एंड एक्सपेरिमेंट, जहाँ पे ये तजर्बात की बात करते हैं उस पर जोर देते हैं और ऐसे बिहेवियर की बात करते हैं जिसको हम ऑब्ज़र्व कर सकें, मेजर कर सकें। इट इज़ अगेंस्ट बुक लर्निंग। अब जो आइडियलिज़म था उसमें बुक लर्निंग को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई थी, लेक्चर मेथड पर फोकस किया गया था, जबकि रियलिज़म में बुक लर्निंग को टोटली इग्नोर किया गया है। ये बुक लर्निंग के अगेंस्ट हैं। इट इज़ लायबल टू चेंज टू अकॉर्डिंग टू चेंज इन लाइफ। अब इसका कंपैरिजन फिर से मैं आइडियलिज़म के साथ करना चाहूँगी कि आइडियलिज़म में ये कहा गया था कि वैल्यूज़ जो हैं वो फिक्स हैं, अनचेंज्ड हैं, जबकि रियलिज़म में ये कहते हैं कि जो वैल्यूज़ हैं वो चेंज हो सकती हैं टाइम के साथ साथ। जैसे जैसे लाइफ में चेंजेस आती हैं वैल्यूज़ भी चेंज होती जाती हैं। चाइल्ड एंड हिज प्रेजेंट लाइफ आर द सेंटर ऑफ एजुकेशन, जहाँ पे बच्चे को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है कि बच्चा और उसकी जो प्रेजेंट लाइफ है
وہ سینٹر آف ایجوکیشن ہے، جبکہ آئیڈیالزم میں چائلڈ کو امپورٹنس نہیں دی گئی تھی۔ اس کے بعد ایمز آف ایجوکیشن ہے کہ تعلیم کے مقاصد کیا ہونے چاہیے، پریپیئر دا چائلڈ فار ریئل لائف۔ ان کا کہنا ہے کہ تعلیم ایسی ہونی چاہیے کہ جس میں بچے کو اس کی ریئل لائف کے لیے تیار کیا جائے۔ ڈیولپنگ دا فزیکل اینڈ مینٹل پاور آف چائلڈ، کہ بچے کی جو فزیکل اور مینٹل پاور ہے اس کو ڈیولپ کرنا ہے۔ پریپیئر دا چائلڈ فار ہیپی لائف۔ اب یہ ایک ایم سی کیوز میں بھی اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہے کہ بچے کو ہیپی لائف کے لیے تیار کرنا کون سی فلاسفی کا ایم آف ایجوکیشن ہے، تو وہ ریالزم ہے۔ ہیپی لائف کی بات جو ہے وہ ریالزم کرتے ہیں۔ پھر ڈیولپنگ اینڈ ٹریننگ آف سینسز، یہ بھی ایم سی کیو میں پوچھا جاتا ہے کہ سینسز کی بات کس نے کی ہے، کیونکہ اب یہاں پہ میں نے جیسے بات کی ہے کہ سائنٹیفک پرنسپلز کی بات کرتے ہیں، اور سائنٹیفک پرنسپلز میں یا سائنٹیفک نالج میں سینسز کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے کہ ہم اس نالج کی بات کرتے ہیں جس کو ہم اپنے سینسز کی مدد سے حاصل کرتے ہیں۔ تو اس میں ایم آف ایجوکیشن جو ہے ریالزم میں وہ یہی ہے کہ ڈیولپ اینڈ ٹریننگ آف سینسز۔ پھر اس کے بعد ہے امپارٹنگ ووکیشنل ایجوکیشن، کہ بچے کو صرف کتابیں ہی نہ پڑھائی جائیں بلکہ اس کو ہم نے کیا کرنا ہے، ووکیشنل لائف کے لیے بھی پریپیئر کرنا ہے، یعنی ایسی تعلیم دینی ہے کہ جس سے بچے کی جو ریئل لائف ہے وہ بھی اچھی گزار سکے۔ اس کے بعد کریکولم کی بات کرتے ہیں تو کریکولم از ڈیولپڈ اکارڈنگ ٹو نیڈز اینڈ یوٹیلٹی، یعنی کہ ایسا نصاب جو ہے وہ شامل کرنا چاہیے کہ جو کہ بچے کی ضروریات اور افادیت کے مطابق ہو۔ سبجیکٹس کنسرننگ ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز آر انکلوڈیڈ، ایسے مضامین شامل کرنے چاہیے کہ جو ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز جس میں شامل ہوں، یعنی ایکٹیویٹیز کو اہمیت دی گئی ہے۔ اس کے بعد مین سبجیکٹس جو ہیں وہ نیچرل سائنسز ہے، جیوگرافی ہے، ایسٹرونومی، اسپورٹس، ہیلتھ اینڈ فزیکل ایکسرسائز، یعنی سائنس کے سبجیکٹس کی یہ زیادہ بات کرتے ہیں۔ اس کے بعد کریکولم شوڈ بی سائنٹیفکلی پرووڈ، یعنی آپ دیکھیں کہ اس فلاسفی میں بار بار سائنس کی بات کی گئی ہے، تو یہ وہ فلاسفی تھی جس نے بیسیکلی سائنٹیفک رولز کی جو ہے نا بنیاد رکھی تھی۔ تو کہتے ہیں کریکولم بھی ایسا ہونا چاہیے جس کو ہم سائنسی طور پہ ثابت کر سکیں۔ پھر کریکٹر از ڈیولپڈ تھرو ٹریننگ، ان کا کہنا ہے کہ جو بچے کا کردار ہے، کریکٹر ہے، وہ صرف اور صرف ٹریننگ کے ذریعے ڈیولپ کیا جا سکتا ہے، یعنی اس میں ٹریننگ پر بھی بہت زیادہ فوکس کیا گیا ہے۔ اس کے بعد ہے میتھڈز آف ٹیچنگ، اس میں ایکسپیریمنٹل میتھڈ ہے، کیونکہ سائنٹیفک پرنسپلز کی بات ہوئی ہے تو ایکسپیریمنٹل میتھڈ آئے گا۔ اس میں ہیورسٹک میتھڈ ہے، ہیورسٹک میتھڈ جو ہے کہ جس میں انویسٹیگیشن کی جاتی ہے، انکوائریز ہوتے ہیں، بچے بار بار کویسچنز کرتے ہیں اور ان کے آنسر جو ہے وہ تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر کوریلیشن میتھڈ ہے، ریسرچ وغیرہ ہے کہ ایک چیز کو مطلب بار بار کرنا ہے اور پھر اس کا جو صحیح والا آنسر ہے وہ تلاش کرنا ہے۔ اس کے بعد ٹیچر کیسا ہونا چاہیے کہ ٹیچرس رول از سپریم بیکاز ہی برنگس دا چائلڈ ان ٹچ ود دا ایکسٹرنل ورلڈ۔ اس فلاسفی میں ٹیچر کو بھی بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے، کیونکہ ٹیچر ہی وہ برج ہے جو بچے کو ایکسٹرنل ورلڈ کے ساتھ جو ہے وہ ان ٹچ کرتا ہے۔ کیپنگ اسائڈ ہز اون ویوز، ٹیچر کو چاہیے کہ اپنے پرسنل ویوز کو ایک سائڈ پر رکھے۔ ٹیچر امپارٹس سائنٹیفک نالج ٹو چائلڈ ان این ایزی اینڈ افیکٹو وے، یہاں پہ وہ ٹیچر کا رول بیان کر رہے ہیں کہ ٹیچر جو ہے وہ ہے جو بچے کو سائنٹیفک نالج پرووائڈ کرے اور نالج جو ہے وہ اس کے لیے ایزی اور افیکٹو بنائے۔ ڈسپلن کی بات کریں تو امپریشنسٹ پرسنالٹی آف ٹیچر، کہ ٹیچر کی جو پرسنالٹی ہے وہ امپریشن والی ہونی چاہیے، کہ ٹیچر کو اپنا کردار اس طرح سے رکھنا چاہیے کہ بچے پہ ایک امپریشن جو ہے وہ جما کے رکھے۔ اس کے بعد کرٹیسزم کی بات کریں تو ریئلزم فلاسفی میں جو کرٹکس ہیں انہوں نے جو کرٹیسائز کیا ہے اس پہ کہ فوکس از اونلی آن مٹیریل ورلڈ۔ ایکسٹریم پر یہ دونوں فلاسفیز ہیں، آئیڈیالزم بھی ایکسٹریم پر ہے جبکہ ریئلزم بھی ایکسٹریم پر ہے۔ آئیڈیالزم میں ایکسٹریم پر جا کر مائنڈ کی بات کی گئی ہے، abstract آبجیکٹس کی بات کی گئی ہے، جبکہ ریئلزم میں ایکسٹریم پہ جا کے مٹیریل ورلڈ کی بات کی گئی ہے، کنکریٹ آبجیکٹس کی بات کی گئی ہے۔ تو یہ فلاسفی جو ہے یہ نگلیکٹ کر دیتی ہے اسپرچویلٹی کو بھی، ٹوٹلی نگلیکٹ کرتی ہے۔ یہ دو بیسک کرٹیسزم ہیں ریئلزم فلاسفی کے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس فلاسفی کے کچھ میرٹس بھی ہیں کہ فوکس آن پریکٹیکل اینڈ سائنٹیفک ایجوکیشن، کہ یہ وہ فلاسفی ہے جس میں پریکٹیکل اور سائنٹیفک ایجوکیشن کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی۔
हेल्प्स इन डेवलपमेंट एंड ट्रेनिंग ऑफ सेंसेस, कि इस फ़िलासफ़ी में सेंसेस की डेवलपमेंट और ट्रेनिंग पर फोकस किया गया था। इट ब्रॉट रेवोल्यूशनरी चेंज इन टीचिंग मेथड्स। जो पुराने टीचिंग मेथड थे, जैसे बुक रीडिंग मेथड था, लेक्चर मेथड था, डिस्कशन मेथड था, तो उसकी बजाय रियलिज़म ने कुछ रेवोल्यूशंस लाई थी टीचिंग मेथड्स में। कि अब क्या होने लगा कि इस फ़िलासफ़ी के बाद प्रोजेक्ट मेथड, प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड, ह्यूरिस्टिक मेथड और एक्सपेरिमेंटल मेथड को भी कंसीडर किया जाने लगा था एजुकेशन में, यानी बतौर टीचिंग मेथड इन सारे मेथड्स को भी अहमियत दी गई थी। तो ये था रियलिज़म फ़िलासफ़ी के बारे में। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नए आने वाली वीडियो के हसूल के लिए बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। अल्लाह हाफिज़।